चीमा साहब, आपसे मैं आगाज़ करना चाहूँगी। पीडीएम का सरबराही इजलास आज हुआ है। हमारी तरह आप लोग भी इंतज़ार कर रहे थे कि कोई बड़ा ऐलान आज पीडीएम कर सकती है, इस्तीफ़ों का फैसला हो सकता है? नहीं, सच्ची बात है, हम तो बिल्कुल नहीं कर रहे थे। ना हम कोई मार्च में कर रहे हैं और ना पहले कर रहे थे। ये मीडिया की कंजम्पशन के लिए काम करते हैं और हमें ये पता है कि मीडिया की कंजम्पशन के लिए काम होता है। ये जो पिछली बार लॉन्ग मार्च मौलाना फजलुर रहमान लेके गए थे, मेरे ख्याल वो आखिरी था इनका। और उसके बाद ये जो लॉन्ग मार्च है, लॉन्ग मार्च बेसिकली आपका लिए एक बंद गली होती है। बंद गली में जो बंदा फंस जाता है फंस जाता है। ये बड़े मुश्किल दिन होते हैं लॉन्ग मार्च पे जाना। सो वो जो सबक उन्होंने सीखा, ये जो एक्सपीरियंस था उसके बाद मैं नहीं समझता कि जरूरत करता है। दूसरा ये कि ये मौलाना फजलुर रहमान साहब को उन्होंने रेंट आउट किया हुआ है, मतलब फ्रेंचाइजी दी हुई है इस एहतजाज की कि मौलाना फजलुर रहमान एहतजाज करें और ये उसको स्पॉन्सर कर दें। वो लाहौर आते हैं, शहबाज शरीफ साहब उनके आप कह रहे हैं मीनार पाकिस्तान नहीं जाते, क्या नाम है, ये जो हमजा साहब नहीं जाते, मरीम बीबी नहीं जाती। पेशावर में भी रिसेंटली जो हुआ जलसा, उसमें फजलुर रहमान साहब अकेले स्टेज पे खड़े थे, शाहिदा खान अब्बासी को साथ भेज दिया। सो बेसिकली इन्होंने तो किराए पे दिया हुआ एहतजाज। और इसमें इस तरह का आप कह लें कि जो सिटिंग गवर्नमेंट है, सिटिंग गवर्नमेंट को बगैर किसी कोई बड़े इशू के लाइक पनामा, इस तरह का कोई बड़ा इशू आ जाए, कोई बड़ी आपकी मॉरल पोजीशन बड़ी अप हो जाए या गवर्नमेंट की बड़ी ख़राब हो जाए, कोई ऐसा वाक़या हो जाए, ऐसा हादसा हो जाए कि जिस पे गवर्नमेंट की मॉरल पोजीशन रहे ना कि वो गवर्नेंस कर सके या गवर्नमेंट में रह सके। इसके अलावा कोई और फिर ये कि साथ प्रेशर हो या प्रोटेस्ट हो या एक मॉब निकला, क्या नाम है, पूरी आवाम में एक चीज़ शरायत कर जाए, उस तरह की कोई चीज़ नहीं हुई। रिसेंट अगर देखें ये जो N133 का इलेक्शन हुआ है, तो शहबाज शरीफ साहब ने एक बड़ी अपील की कि जी निकलो महंगाई के खिलाफ। अब निकलो महंगाई के खिलाफ में जो लोग आए वो आपको पता है 18% लोग थे। 18% बिल्कुल, इसके ऊपर हमने बात करनी है चीमा साहब, इसके ऊपर हम बात करेंगे, लेकिन ये पीडीएम के ऊपर जरा मैं कैसर साहब कोई हाई मॉरल ग्राउंड ऑपोजिशन को नजर नहीं आ रही है जिसकी बेस पर एहतजाज किया जा सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये तो क्योंकि पहले से ही तवक्को थी कि सर्दियों में मार्च का या धरने का मौसम नहीं है, तो इस मौसम को तो गुजार के ही ये जो भी एहतजाज करना था। और बाकी अभी जमशेद इकबाल साहब ने कहा, मैं तो हैरान हूँ इनकी बातों पे, इससे ज़्यादा और कोराम क्या हो सकता है। ये तो कहते हैं कोई ऐसा वाक़या हो जाए। अब ये क्या हो सकता है आवाम का कि 177 रुपये डॉलर हो गया। ये इसके अलावा और क्या हो सकता है कि पाकिस्तान की पहली बार 8 अरब डॉलर का इंपोर्ट हो गई। और ये जो करंट अकाउंट का रट्टा 3 साल लगाए हुए थे, हाईएस्ट हो गया करंट अकाउंट ये पिछले 5 महीनों में। अब आप देखिए तकरीबन 7 बिलियन डॉलर हो गया। ये तो कह रहे थे कि हमने डॉलर को भी 120 से लेके 177 कर दिया, बेड़ा गर्क भी लोगों को कर दिया। इससे ऊपर और क्या हो सकता है? अब लोग क्या और करेंगे? आप मतलब है ये कोई तमाशा है कि जो करंट अकाउंट के लिए इन्होंने सारा कुछ किया 3.5 साल, और करंट अकाउंट ही सारा उसका ही आपके सामने बात आ गई कि 7 अरब डॉलर 5 महीने में हो गया। अब ये क्या करेंगे? 3.25 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट है, यानी 177 रुपये डॉलर पे। और तो इन्हीं चीज़ों को बुनियाद बनाकर कैसर साहब, इन्हीं चीज़ों को बुनियाद बनाकर भी तो एहतजाज किया जा सकता है ना। या अभी महंगाई मार्च का जो ऐलान किया है, चीमा साहब कह रहे हैं कि कोई जो है ना ऐसी कोई बड़ी चीज़ राइट नाउ नहीं है अपोजिशन के पास जिसकी बेस के ऊपर एहतजाज कर सके। लेकिन महंगाई, आवाम का मसला, ये सब कुछ, ये आप अपोजिशन की नाकामी नहीं समझते कि अपोजिशन को इसको बड़ी जल्दी टेकअप कर लेना चाहिए था और इसकी बेस पर एहतजाज करना चाहिए था? देखिए, बात सुनिए ना, एहतजाज लोगों को तैयार हम कर, लोग हैं, हम क्या तैयार कर रहे हैं? हम जब जाते हैं वो हमें तैयार करते हैं। वो बार बार, अभी भी मैं हल्के से आ रहा हूँ, मैं इस्लामाबाद में आज अपने हल्के से आया और 3 दिन वहाँ रह के आया। तो लोगों और लोगों का क्या हालत हो, उनकी महंगाई का जो आलम है, जो बिजली का भाव, वो मेरे पास आज खुली कचहरी मैंने लगाई हुई थी, सैकड़ों लोग आए। वो लोग किसी के पास ना बिजली के बिल भरने का है ना अपनी फीस का है। हम उनको, जो गरीब लोग हैं, उनको अपनी फीसों के लिए और उनके बिलों के लिए। कैसे साहब आप कह रहे हैं लोग तैयार हैं, पेशावर में रैली होती है और वहां पर कोई नहीं पहुंचता, जिसकी वजह से रैली जो है वो कैंसिल करनी पड़ती है। तो लोग अगर तैयार हैं, आपकी तरफ से मोबिलाइजेशन में कोई कमी है या कोई और मसला है कि लोग पहुंच नहीं पाते हैं जिसकी वजह से फिर रैलियां कैंसिल करनी पड़ती हैं? नवंबर के शुरू में ऐलान किया गया था कि हम जो बड़े बड़े शहर हैं वहां पर कोई एहतजाजी जलसा करेंगे या रैलियां निकाली जाएंगी, क्या हुआ सर?
صحیح بات تو میں آپ بتاؤں، بات یہ ہے کہ عوام بھی یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ لانگ مارچ سے ابھی تک اپوزیشن نے بھی کوئی رزلٹ نہیں دیا نا. اپوزیشن بھی بات کر رہی ہے، میں اپوزیشن کا ممبر ہوں، لیکن ہم نے بھی تو تاریخ پہ تاریخ دی ہے اور کوئی نہ کوئی ابھی تک ہم نے پروگرام دیا نہیں ہے. پہلی بار ہے کنکریٹ 23، ابھی تو 3.5 مہینے بعد کی بات ہے، تو 3.5 مہینے بعد عوام. لیکن میں چیمہ صاحب کی بات پہ، جمشید اقبال صاحب کی، میں حیران ہوں کہ اس سے اوپر پاکستان کی تاریخ میں نے نہیں دیکھا. میں 55 سال سے بزنس میں ہوں، میں نے یہ نہیں دیکھا لوگوں کے جو حالات ہو گئے ہیں. لوگوں کا تو نہ کپڑے کا ہے ان کا، نہ کھانے پینے کا ہے، نہ شیخ صاحب ہم بھی تو یہی کہہ رہے ہیں، جب سے یہ پروگرام میں کر رہی ہوں تب سے یہی بات ہم ہر روز کرتے ہیں کہ مہنگائی اتنی زیادہ ہے، اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی ہے اپوزیشن کے لیے کہ اس کو ٹیک اپ کر کے احتجاج کر لیں. لیکن آپ لوگوں کے بھی تو آپس کے مسئلے ختم نہیں ہوتے نا. پی ڈی ایم کے اجلاس کی جو اندرونی اطلاعات آئی ہیں کہ نون لیگ تیار نہیں ہے استعفے دینے کے لیے، اور نون لیگ کے اندر بھی اختلاف پایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے مولانا صاحب نے یہ کہا کہ اگر آپ لوگ استعفے نہیں دیں گے تو پھر میں سربراہی چھوڑ دیتا ہوں. دیکھیے ایک رائے یہ بھی ہے، بات یہ ہے کہ لوگ جو ہے وہ یہ استعفوں کا مختلف رائے ہیں. ہر استعفوں سے بھی رزلٹ پہلے تو یہ سمجھے نا، ہم نے یہ ڈسکس کرنا ہے کہ اس کا ایونچول رزلٹ کیا ہوگا. دیکھیے جب تک ہمارے ملک میں جب تک اسٹیبلشمنٹ جو وہ بھی ساتھ نہیں دیتی، یہ تو نہیں ہوا نا. صرف لوگوں کے نکلنے سے، دھرنا دینے سے اور لانگ مارچ کا اعلان کرنے سے کہ مہنگائی تو نہیں ختم ہو جائے گی نا. لیکن لوگ جو ہے، لوگوں کو ان کے اپنے معاملات کو دیکھنے کے لیے کرنا پڑے گا. وہ ہمیں کہہ رہے ہیں، ہم ان کو کہہ رہے ہیں، تو دونوں تیار کرنا پڑے گا کچھ نہ کچھ. دیکھیے یہ جو پروسیس چل رہا ہے اس میں وقت تو لگتا ہے. یہ سردی اور ٹھنڈ کے مہینوں میں ہم نہیں سمجھتے. یعنی آپ کی بات سے میں یہ اخذ کر رہی ہوں کہ ابھی تک بالکل فیصلہ نہیں ہوا ہے استعفوں کا، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ اگر ہم استعفے دیتے تو ایونچولی اس کا کنکلوژن کیا ہوتا ہے، کوئی فائدہ مند چیز اس سے سامنے آتی ہے یا نہیں. بیرسٹر صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا، عامر حسن صاحب نے، ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. تو عامر صاحب پھر آپ لوگ جائیں گے مارچ میں، یا پھر آپ نے بیٹھ کے بس دیکھنا ہے کہ پی ڈی ایم جا رہی ہے مارچ کرنے کے لیے اسلام آباد؟ دیکھیں پیپلز پارٹی جانتی ہے کہ عبداللہ کی بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانہ تو نہیں بن سکتا. اچھا، پی ڈی ایم کا ہم حصہ نہیں ہیں. ہم پی ڈی ایم بنانے والے ضرور ہیں، لیکن جو آپ بار بار سوال کر رہی ہیں، اور شیخ صاحب میرے محترم ہیں، وہ جواب نہیں دے پا رہے، اور انہوں نے تسلیم بھی کیا کہ اپوزیشن تاریخ پہ تاریخ دیتی رہی ہے. اور یہ کس کا قصور ہے؟ آج سے آپ لوگ اپوزیشن نہیں ہیں. میں بتاتا ہوں جی. 1 سال پہلے لانگ مارچ کا اعلان ہو گیا، آپ کو پتا ہے. لانگ مارچ کے اعلان کے دوران ایک ضد آئی، ایک ہٹ دھرمی آئی کہ پہلے استعفے ہوں گے پھر لانگ مارچ ہوگا. ہم نے کہا آپ لانگ مارچ کریں، ادھر بیٹھیں، حالات کے مطابق دیں گے. ہم کس طرح استعفے دے کے اسمبلیوں سے باہر چلے جائیں، یہ انتخابات کروائیں اور آئین کو بدل دیں، جس کے لیے ہم نے 30 سال جدوجہد کر کے ضیاء کے ساری آئینی ترامیم کو ختم کر کے دوبارہ آئین کو جمہوری آئین بنایا ہے. لیکن انہوں نے کہا نہیں جی نہیں، استعفوں کے بغیر تو لانگ مارچ ہو نہیں سکتا. اور آج وہ کہہ رہے ہیں، آج ان کا موقف ہے کہ استعفے ضروری نہیں ہے جی لانگ مارچ کریں، جس پہ مولانا صاحب کہتے ہیں میں استعفیٰ دے دوں گا. تو آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ جس وقت یہ حکومت لرز رہی تھی، سینٹ میں ہار گئی، سارے ضمنی الیکشن ہار گئی، قومی اسمبلی میں نے شکست فاش کی، یہ حکومت ختم ہو رہی تھی. آج سے 1 سال پہلے کس نے یہ مجرمانہ فیل کیا، یہ عمل کیا، کس نے یہ سازش کی؟ کون باہر بیٹھا ہوا شخص تھا جس کے اشارے کے اوپر پی ڈی ایم کو توڑا گیا، جس کے اشارے کے اوپر لانگ مارچ کو مؤخر کیا گیا، جس کے اشارے کے اوپر استعفوں کو بنیاد بنا کے اس حکومت کو بچایا گیا؟ مولانا پیپلز پارٹی پر پتہ ہے کیا الزام لگا رہی ہیں وہ؟ آج کے اجلاس میں انہوں نے یہ کہا ہے، جو اندر کی خبر ہے باہر آ کے تو ڈیفینیٹلی انہوں نے یہ بات نہیں کی. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ استعفے جو ہیں وہ پہلے نہیں دیے گئے، پیپلز پارٹی نے میرے کندھے پر بندوق رکھ کے ریلیف لے لیا. ٹھیک ہے، اور آپ یہ سوال اب اٹھا رہے ہیں کہ پوچھا جائے کہ پی ڈی ایم کو کس نے توڑا. ہم نا مولانا صاحب کا ٹھیک کہہ رہے ہیں نا، اب آگے نا ہمارے موقف پہ مولانا صاحب آگے نا کہ میرے کندھے تو آپ نے ریلیف لیا؟ نہیں، پیپلز پارٹی نے نہیں، وہ دوسری بات کہہ رہے ہیں میرے خیال سے. وہ کہہ رہے ہیں کہ استعفے خود نہیں دے رہے تو میرے کندھے پہ رکھ کے اس وقت بندوق چلائی اور ہمیں نکلوا دیا. آپ اس معاملے کو اس طرح بھی لے لیں. دیکھیں مولانا صاحب سے ہم نے کیا ریلیف لینا ہے؟ ہم نے تو مولانا صاحب کو ریلیف ہی دے سکتے ہیں. اس سے بڑا ریلیف کیا ہوگا کہ مولانا صاحب کی 4-5 سیٹیں ہوں، سب سے چھوٹی جماعت ہو اور اسے سربراہ بنا دیا جائے. مولانا صاحب کے ساتھ ہمارے نظریاتی اختلافات ہوں لیکن احترام آڑے آتا ہے اور ہم ان کا احترام کیے جاتے ہیں. اس سے بڑی کیا بات ہو کہ علامہ صاحب، مولانا صاحب میاں نواز شریف کی
जो इशारा अबरू है उसे फॉलो करते हों और हम खामोश रहें, हम बड़ा एहतराम करते रहें। लेकिन बात इतनी है कि इस चीज़ को माफ़ लोग नहीं कर सकते कि 1 साल पहले पूरा तैयार था, पूरा माहौल तैयार था, यह हुकूमत शिकस्त खुर्दा थी, यह हुकूमत ख़त्म होने पे थी। किसने ये साजिश की है? और आज देखें ना, आज भी 3.5 महीने बाद ना नॉमन तेल होगा, ना राधा नाचेगी। अब सारे मर्जी के आपके हालात तो नहीं ना हो सकते कि सर्दी भी ना हो, इस्तीफे भी नहीं देने, मौसम भी खुशगवार हो, हमें कोई अरेस्ट भी ना करे, हमें लंदन जाने की रिलीफ भी मिल जाए, हमें अदालतें ज़मानतें भी देती रहें, हमारा कभी खुशी कभी गम चलता रहे, कभी हमारे ट्विटर म्यूट हालत में आ जाए, कभी बोलना शुरू कर दें। तो इतनी ज़्यादा आप चीज़ें मांगते हैं और उसके बाद फिर भी आप तहरीक के लिए तैयार नहीं है। हम यही कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून जिस दर से इशारे की मुंतज़र है, ये इनका प्रॉब्लम है।